नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज का हमारा मौज़ू है कब्र के हवाले से। आज हम अपने नाज़रीन को बताएंगे कि मुनकर नकीर किस ज़ुबान में इंसान से सवाल जवाब करेंगे और हजूर की पसंदीदा ज़बान कौन सी है और जन्नत में जो बोली जाने वाली ज़बान होगी वो कौन सी है। चले नाज़रीन अपने मौजू की तरफ चलते हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अरब लोगों से मोहब्बत किया करो क्योंकि उनकी ज़ुबान अरबी है। कुरान शरीफ भी अरबी में उतारा गया और जन्नतियों की ज़ुबान भी अरबी है। सुबहान अल्लाह, माशाल्लाह। इससे हमें पता चलता कि जन्नत में जो ज़ुबान बोली जाएगी वो अरबी बोली जाएगी। एक सवाल पैदा होता है कि हम तो रोज़मर्रा ज़िंदगी में कोई पंजाबी बोल रहा है, कोई इंग्लिश बोल रहा है, कोई उर्दू बोल रहा है, कोई अरबी बोल रहा है, तो कब्र में सवालों के जवाब अरबी में कैसे दिए जाएंगे? जन्नत में इंसान अरबी कैसे बोलेगा? मरने के बाद हर एक को अरबी की ज़ुबान आ जाती है। अल्लाह के हुक्म से मरने के बाद हर बंदे को अरबी ज़ुबान आ जाती है। मुनकर नकीर अरबी ज़ुबान में ही सवालात करते हैं और मुर्दा इन सवालात को समझता भी है और अरबी ज़ुबान में जवाब भी देता है। जैसा कि हज़रत सैयदना बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ एक अंसारी के जनाजे में गए, शरीक हुए और उसकी कब्र तक गए। जब इन्हें लहद में यानी कि कब्र में उतारा गया तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ फरमा हो गए। हम भी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द बैठ गए, गोया हमारे सरों पर परिंदे बैठे हुए हों। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक में एक लकड़ी थी जिससे ज़मीन कुरैद रहे थे। फिर अपना सर अक़दस उठाया और 2 या 3 मरतबा फरमाया, अज़ाबे कब्र से अल्लाह की पनाह मांगो। हज़रत सैयदना हन्नाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाते हैं कि नूर के पैकर तमाम अंबियों के सरवर दो जहां के ताजवर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र में मैयत के पास 2 फरिश्ते आते हैं। हजूर फरमाते हैं कि कब्र में मैयत के पास 2 फरिश्ते आते हैं, उसे बिठाते हैं और उसे सवाल करते हैं। सवाल क्या करते हैं? मन रब्बुका, तेरा रब कौन है? वो जवाब देता है, रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह अज़्ज़ व जल है। सुभान अल्लाह। फिर वो पूछते हैं, मा दीनुका, तेरा दीन क्या है? वो जवाब देता है, दीन अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। फिर वो इससे पूछते हैं, मा हाज़र रजुलुल्लज़ी बुइसा फ़िकुम, जो हस्ती तुम्हारी तरफ मबूस की गई है, जो हस्ती तुम्हारी तरफ मबूस फरमाई गई है, वो कौन है? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जवाब देता है, हुवा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर फरिश्ते कहते हैं, तुझे इन बातों का कैसे पता चला? वो जवाब देता है, मैंने किताबुल्लाह पढ़ी, उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। फिर आसमान से निदा आती है, ये बंदा सच्चा है, इसे छोड़ दो। सदका अब्दी, मेरा बंदा सच कहता है, इसके लिए जन्नत से एक बिछौना बिछा दो और इसे जन्नती लिबास पहना दो और इसके लिए जन्नत की तरफ एक दरवाज़ा खोल दो ताकि उसे जन्नत की हवा और खुशबू आती रहे और उसके लिए कब्र को ताहते नज़र कुशादा कर दिया जाता है। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। ये तो बातें हैं उस बंदे के लिए जो जिसका ईमान पे ख़ात्मा हुआ और ईमान की हालत में मरा और अल्लाह का जो पसंदीदा बंदा है। हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काफर की मौत का जिक्र किया आपने। नाज़रीन सुने, काफर की मौत कैसे होगी? हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र में जाने के बाद काफर की रूह को इसके जिस्म में लौटा दिया जाएगा।
اللہ اکبر، اس کے پاس دو فرشتے آئیں گے، اسے اٹھاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں من ربکا، تیرا رب کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے ہاں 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 لا ادری لا ادری، افسوس افسوس میں کچھ نہیں جانتا۔ پھر اسے پوچھا جائے گا ما دینکا، تیرا دین کیا ہے؟ وہ جواب دے گا ہاں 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 لا ادری لا ادری، افسوس افسوس میں کچھ نہیں جانتا۔ پھر اسے پوچھا جائے گا ھذا الرجل الذی بعث فیکم، جو ہستی تمہاری طرف مبعوث فرمائی گئی ہے وہ کون ہے؟ وہ جواب دے گا ہاں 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 لا ادری لا ادری، افسوس افسوس میں کچھ نہیں جانتا۔ پھر آسمان سے ندا آئے گی یہ جھوٹ کہتا ہے، اس کے لیے جہنم سے ایک بستر بچھا دو، آگ کا لباس پہنا دو اور جہنم کے ایک طرف دروازہ کھول دو، پس اسے جہنم کی گرمی اور بدبو آتی رہے گی، استغفر اللہ، اور اس پر عذاب قبر کو تنگ کر دیا جائے گا، اس پر عذاب قبر شروع کر دیا جائے گا اور قبر کو اس پر تنگ کر دیا جائے گا، اس حد تک تنگ کر دیا جائے گا حتیٰ کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں پوست ہو جائیں گی، استغفر اللہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پر ایک اندھا بہرا فرشتہ مقرر کر دیا جائے گا جس کے پاس لوہے کا ایک بہت بڑا ہتھوڑا ہوگا، اگر اس ہتھوڑے کو پہاڑ پر مارا جائے تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے۔ وہ فرشتہ اس ہتھوڑے سے اس کافر کے سر کو اس زور سے ضرب لگائے گا کہ اس کی آواز جن و انس یعنی جنات اور انسانوں کے علاوہ ہر ایک کو سنائی دے گی، جس سے اس کافر مردہ خاک ہو جائے گا، پھر اس میں دوبارہ روح ڈالی جائے گی، پھر اسی طریقے سے اس کو عذاب دیا جائے گا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ ناظرین، صرف اور صرف دنیا کی دھن میں، فراوانی کی دھن میں مگر رہنے والوں، حصول مال کی خاطر دنیا کے مختلف ممالک میں بھٹکتے پھرنے والوں، مگر مسجد کی حاضری سے کترانے والوں، اپنے مکانات کی ڈیکوریشن پر پانی کی طرح پیسہ بہانے والوں، مگر اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرنے والوں، جی چرانے والوں، دولت میں اضافے کے لیے مختلف گر اپنانے والوں، مگر نیکیوں میں برکت کے معاملے میں بے نیاز رہنے والوں، خواب غفلت سے بیدار ہو کر جھٹ پٹ توبہ کر لینی چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ موت اچانک آ کر روشنیوں سے جگمگاتے کمرے، فوم کے آرام کردہ گدے سے مزین خوبصورت پلنگ سے اٹھا کر کیڑے مکوڑوں سے ابھرتی ہوئی خوفناک اندھیری قبر میں سلا دے اور وہ چلاتے رہ جائیں یا اللہ مجھے دنیا میں ایک بار بھیج دے، مجھے ایک موقع دیتے، وہاں جا کر میں تیری عبادت بھی کروں گا، تیری راہ میں خرچ بھی کروں گا، اے اللہ میں وعدہ کرتا ہوں میں سارا مال تیری راہ میں خرچ کروں گا، 5 نمازیں مسجد میں ادا کروں گا۔ ہائے ہائے افسوس، صد افسوس، پھر موقع نہیں دیا جائے گا، پھر موقع نہیں دیا جائے گا۔ جب ایک دفعہ سانسوں کی گنتی ختم ہو گئی، مر گئے، چلے گئے قبر، ہائے افسوس، صد افسوس، پھر موقع نہیں دیا جائے گا۔ جب سانسوں کی مالا ٹوٹ گئی، قبر میں چلے گئے تو پھر موقع نہیں ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں جو میں نے پڑھا اور آپ نے سنا، اللہ پاک اس پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین، رانا وحید اسلامک یوٹیوب چینل، اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں۔ اگر میری کوئی بات، میری ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے وہ آگے ضرور شیئر کیجئے گا، کیونکہ نیکی کی بات کسی کو بتانا وہ بھی ایک نیکی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو اس طرز کی لے کے آپ کی خدمت میں دوبارہ پھر حاضر ہوں گا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔